अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन हज़रात, मैं हूँ अलीशा रब और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से में हमने देखा अल्लाह की कुदरत कि कैसे मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश हुई, वो भी कहाँ, दुश्मन ही के घर। बेशक जो अल्लाह चाहे। अब आगे आज इस किस्से में हम देखेंगे कि आप मूसा अलैहिस्सलाम की मुलाकात हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम से कैसे हुई और फिर आगे क्या किस्सा पेश हुआ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हमेशा बनी इसराइल के साथ नरमी का बर्ताव करते थे और उन्हें ये देखकर बहुत गम होता था कि किप्ती लोग बनी इसराइल को सताते और उन्हें तकलीफ़ें देते हैं, लेकिन फ़िरौन के खौफ से कुछ कर नहीं सकते थे और हमेशा उदास रहते थे। कभी ऐसा होता था कि अपना गम भुलाने के लिए तन्हा शहर से बाहर निकल जाते थे। वहाँ रोज़ एक गुज़र रहते थे और देखा कि एक किप्ती बनी इसराइल के एक शख्स पर जुल्म कर रहा है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने समझाया, लेकिन किप्ती ने कुछ ख्याल नहीं किया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को गुस्सा आया और उन्होंने किप्ती को चांटा मार दिया। वो वहीं मर गया। हज़रत मूसा को बड़ी नदामत हुई और उन्होंने फरमाया कि शैतान का घर चले आए। दूसरे दिन फिर सैर से निकलते हुए जब जाने लगे तो देखा कि बनी इसराइल का वही शख्स किसी दूसरे किप्ती से झगड़ा कर रहा है। हज़रत मूसा ने कहा, तुम अजीब आदमी हो, किसी न किसी से तुम्हारी रोज लड़ाई होती रहती है और झगड़े तो कभी खत्म ही नहीं होते और ज्यादा बढ़ रहे हैं। बनी इसराइल के शख्स ने घबराकर कहा, ए मूसा, क्या तुम उसी तरह मुझे भी कत्ल कर दोगे जैसे तुमने कल किप्ती को मारा था? किप्ती दौड़ा फिरौन के पास गया और कहा, हमारा जो शख्स कल मारा गया था उसका कातिल मूसा है। फिरौन को तो कातिल की तलाश थी, अब कातिल का पता चल गया था। एक शख्स दौड़ता हुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया और कहा, जनाब, आपको कुछ खबर भी है? निकलना हो तो जल्द निकल जाओ वरना कत्ल कर दिए जाओगे। फिरौन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हाजिर होने का हुक्म दिया और इस दर वहां पर कुछ सफर का सामान लेकर शहर से बाहर हो गए। जंगल और बियाबान की राह ली 7 दिन के बाद भूख और प्यास से, और जब वो मदियन पहुंच गए, वहां शहर के करीब एक कुएं पर ठहरे और एक पेड़ के नीचे आराम फरमाया। उन्होंने देखा कि चरवाहे अपनी बकरियां लिए हुए कुएं पर पहुंचे और अपनी बकरियों को पानी पिलाया। तो इस किस्से में आगे क्या पेश हुआ होगा, इसकी मालूमात देखेंगे इस प्रोग्राम में। मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि 2 लड़कियां भी अपनी बकरियों को पानी पिलाने लाई हैं, लेकिन वो दूर खड़ी हैं। चरवाहों ने लड़कियों की बकरियों का कुछ भी ख्याल नहीं किया, वो अपनी बकरियां लेकर चलते बने। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उन लड़कियों पर रहम आया, पूछा कि तुम कौन हो? लड़कियों ने जवाब दिया, हमारा बाप बूढ़ा है, उसे सुनाई भी नहीं देता, सारा काम हमको ही करना पड़ता है। इन लोगों की बकरियों के पीने से जो पानी बचता है, अपनी बकरियों को वही पानी पिलाकर चली जाती हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उठे और डोल से पानी खींचा और उनकी बकरियों को पानी पिलाकर लौटे। फिर साए की तरफ से हट गए और कहा, मेरे रब, तू जो भी अच्छी चीज़ मेरी तरफ उतारे, मैं तो उसका ज़रूरतमंद हूँ। जब लड़कियां अपनी बकरियों को लेकर घर पहुंची तो अपने बाप से सब हाल बयान किया। ये बाप वही हज़रत शुएब थे जिन्हें खुदा ने रसूल बनाकर मदियन वालों की खिदमत के लिए भेजा था। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी एक लड़की को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास भेजा कि उन्हें बुला लाएं। वो लजाती हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास पहुंची और कहा, हमारे बाप ने आपको बुलाया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ़ ले आए। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने खैरियत मालूम की और फरमाया, जालिम के पंजे से खुदा ने तुम्हें निजात दे दी है, अब किसी बात का डर नहीं होना चाहिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तमाम हाल उनसे बयान किया। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, डरो नहीं, तुम जालिमों से छुटकारा पा चुके हो। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की एक लड़की ने कहा, अब्बा जान, इन्हें अपने यहाँ खादिम रख लीजिए, जिसे आप खादिम रख सकते हैं। ये ऐसी तमाम खूबियों के मालिक यही हैं, ये ताकतवर भी हैं और ईमानदार भी। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, मैं चाहता हूँ कि अपनी इन 2 बेटियों में से एक का निकाह तुम्हारे साथ कर दूँ, लेकिन शर्त यह है कि तुम मेरे यहाँ 8 साल तक खिदमत करो और अगर 10 बरस पूरे करें तो
یہ تو تمہاری طرف سے ایک احسان ہوگا۔ میں تمہیں کسی سختی میں ڈالنا نہیں چاہتا، اللہ نے چاہا تو تم مجھے اچھے لوگوں میں پاؤ گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت شعیب علیہ السلام کی تجویز مان لی اور کہا، ان دونوں مدتوں میں سے یہ مجھ پر ہے کہ جو مدت چاہوں پوری کروں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام 10 سال تک حضرت شعیب علیہ السلام کی خدمت میں رہے، پھر رخصتی چاہی۔ حضرت شعیب نے انہیں جانے کی اجازت دے دی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے گھر والوں کو لے کر چل پڑے۔ 5 منزلیں طے کرنے کے بعد چھٹے دن وہ سینا کی وادی میں پہنچے۔ بادل چھایا ہوا تھا، نہایت تیز سردی پڑ رہی تھی۔ حضرت موسیٰ کی طرف ایک روشنی نظر آئی۔ انہوں نے گھر والوں سے کہا، ٹھہرو، میں نے آگ دیکھی ہے، شاید وہاں سے کوئی خبر لا سکوں یا تمہارے لیے آگ ہی لے آؤں جس سے تم تاپ سکو۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک روشنی جھاڑیوں اور درختوں کے درمیان پھیل رہی ہے اور آگ سی لگ رہی ہے، لیکن درخت کی ٹہنیاں اور جھاڑیاں تر و تازہ ہیں اور وہ آگ سے جھلس یا جل نہیں رہی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام حیران ہو کھڑے دیکھتے رہتے ہیں کہ اتنے میں وادی کے داہنے کنارے سے ایک مبارک انہیں ایک آواز آتی ہے۔ تو آگے کیا ہوتا ہے دیکھتے ہیں۔ اور وہاں سے ایک آواز آئی، یا موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین، اے موسیٰ میں ہی اللہ ہوں سارے عالم کا پروردگار۔ حضرت موسیٰ سجدے میں گر پڑے، اس طرح کی آواز انہوں نے کبھی نہیں سنی تھی۔ حضرت موسیٰ نے کہا، خداوندہ یہ تیرا کلام ہے یا تیرے رسول کا؟ فرمایا، یہ میرا کلام ہے، میں ہی تیرا رب ہوں، اپنے جوتے اتار دے، تو پاک وادی طوبہ میں ہے، میں نے تجھے چن لیا ہے، جو کہا جائے اسے سنو، بے شک میں ہی خدا ہوں، میرے سوا کوئی معبود نہیں، بس تم میری عبادت کرو اور میری یاد کے لیے نماز پڑھا کرو۔ اس میں شک نہیں کہ قیامت کی گھڑی آنے والی ہے، میں اسے چھپائے رکھوں گا تاکہ ہر شخص کو اس کوشش کا جو وہ کرتا ہے بدلہ دیا جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اس طرح خدا کا خاص فضل ہوا اور نبوت بھی عطا کی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے پوچھا، ہے موسیٰ تیرے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ حضرت موسیٰ نے کہا، یہ میری لاٹھی ہے، اسے میں ٹیک لگاتا ہوں اور بکریوں کے لیے اس سے پتے جھاڑتا ہوں اور اس سے اور بھی بہت سے کام لیتے ہیں۔ خدا نے فرمایا، پھینک دے اسے اے موسیٰ۔ جب حضرت موسیٰ نے اسے پھینکا تو دیکھتے ہیں کہ وہ دوڑتا سانپ ہے۔ حضرت موسیٰ ڈر گئے۔ خدا نے فرمایا، اسے پکڑ لو، ڈرو مت، ہم اسے اس کی پہلی حالت پر لوٹا دیں گے۔ پھر فرمایا، اپنا ہاتھ اپنے بازو میں دبا لے، وہ بنا کسی عیب کے روشن ہو کر نکلے گا۔ اس طرح حضرت موسیٰ کو یہ 2 معجزے عطا ہوئے۔ حکم ہوا کہ فرعون کے پاس جاؤ، وہ بہت سرکش اور گھمنڈی ہے۔ حضرت موسیٰ نے عرض کیا، میرے رب میرا سینہ کھول دے اور میرا کام آسان کر، میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ وہ میری بات کو سمجھ سکے۔ میرے گھر والوں میں سے میرا ایک وزیر اور مددگار بنا، یعنی میرے بھائی ہارون کو، اس سے مجھے طاقت دے اور میرے کام میں اسے شریک بنا تاکہ ہم خوب تیری تسبیح کریں اور تجھ کو خوب خوب یاد کریں۔ اس میں شک نہیں کہ تو ہر حال میں ہمیں دیکھتا ہے۔ خدا نے فرمایا، موسیٰ جو کچھ تو نے مانگا وہ تجھے دے دیا گیا، اور ہم تو تجھ پر ایک بار پہلے بھی احسان کر چکے ہیں، جب تیری ماں کو اشارہ کیا تھا کہ وہ اپنے صندوق کو دریا میں ڈال دے، وغیرہ وغیرہ۔ خدا نے پھر فرمایا، تم اور تمہارے بھائی دونوں ہماری نشانیاں لے کر جاؤ اور دیکھنا میری یاد میں سستی نہ دکھانا۔ حضرت موسیٰ نے کہا کہ میں نے ان کا ایک آدمی قتل کیا ہے، مجھے ڈر ہے کہیں وہ اس کے بدلے قتل نہ کر دے۔ خدا نے فرمایا، اطمینان رکھو، ہم نے تمہیں اپنا رسول بنایا ہے اور تم کو مضبوط سند عطا کی ہے، وہ لوگ تم پر قابو نہیں پا سکیں گے۔ جاؤ، نرمی کے ساتھ فرعون کو نصیحت کرو اور کہو کہ وہ بنی اسرائیل پر ظلم نہ کرے، سچا دین اختیار کر لے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ مصر کے لیے روانہ ہو گئے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر کے قریب پہنچے، اللہ نے حضرت ہارون کو ان کے بھائی موسیٰ کی حالت کی خبر دی۔ حضرت ہارون علیہ السلام شہر سے باہر گئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ساتھ لے کر فرعون کے یہاں پہنچے اور کچھ دن وہاں ٹھہرے۔ کسی کی ہمت نہیں تھی کہ ان کا حال فرعون سے کہہ سکے۔ اب یہ قصہ فی الحال مکمل نہیں ہوا ہے۔
دیکھتے ہیں آگے کہ کیا صورتحال نظر آتی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں۔ تب تک کے لیے دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی کا ایک خاص پروگرام بنیاد اسلام، صرف تسنیم ٹی وی پر۔ اللہ حافظ۔